गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम लोग सबक नंबर 3 यानी जो लेसन 3 है कागज़ के लिफाफे उसको पढ़ेंगे। ये रिवीजन क्लास चल रहा है। इससे पहले 2 सबक को हमने पढ़ा चुका है। जो भी अगर आपके पास बुक हो तो जो भी एक्सरसाइज है उसको ज़रूर अच्छे से पढ़ना, क्योंकि आपके सारे जो क्वेश्चंस होंगे एनुअल के वो इन्हीं सारे लेसन से आएंगे। तो आज तीसरा चैप्टर है, इसको आज हम लोग पढ़ेंगे। एक कहानी है कागज़ के लिफाफे। लिफाफा आप जानते हो जिसको इंग्लिश में इन्वेलप कहते हैं। पहले ज़माने में जब लोग एक दूसरे को लेटर भेजा करते थे तो इन्वेलप का बहुत ज़्यादा ही प्रचलन था। अब जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा आम हो गया तो कागज़ के लिफाफे अब मार्केट में नहीं देखने को मिलते हैं, लेकिन फिर भी इसकी एक अलग अहमियत है। आइए इस कहानी को पढ़ते हैं। इसमें एक लड़की रहती है नगमा नाम की। कहते हैं कि नगमा आज बहुत खुश थी। वो अभी अभी स्कूल से नई किताबें लेकर आई थी। 5वीं क्लास की इतनी ढेर सारी किताबों के लिए अब जगह भी ज़्यादा चाहिए थी। यानी नगमा जो है अब 4वीं क्लास के अलावा 5वीं में चली गई थी। जाहिर सी बात है, जब जूनियर क्लास से सीनियर में जाएंगे आप तो आपके बुक्स की जो तादाद होगी, नंबर ऑफ़ बुक्स बढ़ जाते हैं। तो ये बेचारी अब धीरे धीरे अलमारी को खाली करके अपने 5वीं क्लास की किताबों को सजाना चाह रही थी। कह रहे अलमारी का ऊपर वाला खाना कहते हैं हिस्सा को, यानी अलमारी का जो ऊपर वाला हिस्सा था उसको खाली करना पड़ेगा। उसमें कागज़ के ढेर सारे लिफाफे वगैरह पड़े हैं। लिफाफों के ऊपर धूल की तह जमी हुई थी। नगमा ने लिफाफों को उठाकर कूड़े की टोकरी में डाल दिया, जहाँ पे डस्टबिन होता है उसमें डाल दिया, और अलमारी को अच्छी तरह साफ़ किया। अब ज़रा आराम कर लिया जाए। नगमा ये चाह रही है, सोच रही कि अब मैं थक गई हूँ काम करते करते, ज़रा सा आराम कर लेती हूँ। नगमा ने सोचा। फिर तकिए का सहारा लेकर वो बिस्तर पर बैठ गई और बच्चों का रिसाला चकमक पढ़ने लगी। पढ़ते पढ़ते कब उसकी आंख लग गई उसे पता ही नहीं चला। सोते सोते उसने एक अजीबो गरीब ख्वाब देखा। एक हैरत अंगेज़ ख्वाब देखा, अजीबो गरीब। जो लिफाफे उसने कूड़े में जो बेकार समझकर फेंक दिए थे वो फर्श पर सर जोड़ कर बैठे हुए थे। फर्श कहते हैं ज़मीन को और अर्श कहते हैं आसमान को। तो कह रहे कि जो लिफाफे को हमने अलमारी से निकाल कर फेंक दिया था वो सर जोड़कर नीचे ज़मीन पर बैठे हुए थे और आपस में कुछ बातें कर रहे थे। ये ख्वाब के अंदर ये सब हो रहा है। नगमा कान लगाकर उनकी बातें सुनने लगी। एक लिफाफा बोला दूसरे लिफाफे से कि अब किसी को हमारी परवाह नहीं है। एक ज़माना था जब नगमा के मम्मी पापा हमें कितना संभाल कर रखते थे और ज़रूरत पड़ने पर इस्तेमाल करते थे। ये किसने कहा? लिफाफे ने कहा। दूसरे लिफाफे ने जवाब दिया, लेकिन अब कब से हम लोग अलमारी पर पड़े पड़े धूल खा रहे थे और आज नगमा ने हमें वहाँ से उठाया भी तो सीधे टोकरी के हवाले कर दिया। किसके? कूड़े की टोकरी, डस्टबिन में डाल दिया। बड़े लिफाफे ने कहा, अब तो प्लास्टिक का ज़माना है भाई। जब से प्लास्टिक के लिफाफे यानी पॉलीथीन की थैलियाँ बननी शुरू हुई हैं, कागज़ के लिफाफे को तो लोग भूल ही गए हैं। मेज़, खिलौने, बर्तन, कुर्सियाँ, घड़ियाँ, शीशियाँ, जहाँ भी नज़र डालें हमें प्लास्टिक की ही चीज़ें दिखाई देती है। यहाँ तक कि चुनाव पार्टियों के झंडे भी कपड़े और कागज़ के बजाय प्लास्टिक के ही बनने लगे हैं। मालूम नहीं लोग प्लास्टिक के इतने दीवाने क्यों हो गए हैं। तभी नगमा बोल पड़ी ख्वाब में, दीवाने क्यों नहीं होंगे, प्लास्टिक के इतने फ़ायदे जो हैं। प्लास्टिक की चीज़ें रंग बिरंगी और ख़ूबसूरत होती हैं। वो चीनी के बर्तन की तरह जल्दी टूटती नहीं है, कागज़ की तरह पानी में गलती नहीं है और फौलाद और लकड़ी जितनी महंगी नहीं होती। लेकिन नगमा, प्लास्टिक के कई नुकसान भी तो हैं। ये लिफाफा कह रहा है नगमा से। क्या तुम ये बात जानती हो? बड़े लिफाफे ने पूछा नगमा से कि बहुत सारे नुकसान हैं प्लास्टिक के, क्या आप जानती हो? नगमा ने जवाब दिया, नहीं नहीं मैं नहीं जानती हूँ। तो लिफाफा कह रहा है, सुनो, कागज़ की चीज़ें, चीनी के बर्तन, लकड़ी और मिट्टी के खिलौने वगैरह जब बेकार हो जाते हैं तो उन्हें फेंक दिया जाता है। कूड़े के मैदान में पड़ी हुई ये चीज़ें मिट्टी में मिल जाती है और उसी का एक हिस्सा बन जाती है। लेकिन प्लास्टिक को मिट्टी का हिस्सा बनने में सैकड़ों साल लग जाते हैं। यानी बच्चों, आप लोगों ने क्या समझा? प्लास्टिक को गलने में बहुत ज़्यादा ही टाइम लगता है और यहाँ तक कि गलता भी नहीं है। लेकिन अगर कागज़ की चीज़ हो, मिट्टी की चीज़ हो, ये सारे गल जाते हैं। इस तरह प्लास्टिक कूड़ा और बेकार की चीज़ बनकर रह जाता है।
یہ ہمارے ارد گرد مینس چاروں طرف کے ماحول کو آلودہ کرتا ہے، گندا کرتا ہے، جب تک کہ پوری طرح تباہ نہیں ہو جاتا۔ یہاں تک کہ اگر پلاسٹک کو جلا بھی دیا جائے تو بھی وہ ختم نہیں ہوتی، بلکہ اس کے جلنے کی وجہ سے نکلنے والی گیس سے لوگ سخت بیمار بھی پڑ جاتے ہیں۔ اب تو کچھ سائنسداں یہ بھی ماننے لگے ہیں کہ پلاسٹک لگاتار ایسی ترنگیں یا شعاعیں چھوڑتا ہے جو مسلسل ہمارے جسم کو نقصان پہنچاتی رہتی ہے۔ تم کہتی ہو کہ پلاسٹک ہمارے لیے اور ماحول کے لیے نقصان دہ ہے، یہ نغمہ کہہ رہی۔ چلو تمہاری یہ بات مان لیتے ہیں، پھر بھی ایک مشکل تو ہے۔ اگر ہم پلاسٹک کے لفافوں کو چھوڑ کر صرف تمہارا استعمال شروع کر دیں تو خوب سارا کاغذ خرچ ہوگا، اور اتنا کاغذ بنانے کے لیے ہمیں بہت زیادہ درخت کاٹنے پڑیں گے، پر ماحول آلودہ نہیں ہوگا کیا؟ نغمہ نے دلیل دی۔ بڑا لفافہ سمجھاتے ہوئے بولا، اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے لکڑی کا استعمال کرنے میں کوئی برائی نہیں ہے دوست، ہاں کسی چیز کی بربادی اور پھر اس کے لیے درختوں کی اندھا دھند کٹائی سراسر غلط ہے۔ گاندھی جی نے بھی تو کہا تھا نا، یعنی قدرت سب لوگوں کی ضرورت کو تو پورا کر سکتی ہے لیکن کسی ایک شخص کے بھی لالچ کو پورا نہیں کر سکتی۔ اگر ہم کاغذ کا استعمال کفایت شعاری سے کریں تو زیادہ پیڑ نہیں کاٹنے پڑیں گے۔ ایک بات اور نغمہ، درخت کاٹنے کے ساتھ ساتھ اگر ہم نئے درخت لگاتے بھی رہیں تو اس دنیا میں کبھی بھی درختوں کی کمی ہوگی ہی نہیں۔ یاد نہیں پڑوس میں جب شبھم پیدا ہوا تھا تو انوپم چچا نے پیپل کا پیڑ لگایا تھا۔ تم بھی اسی طرح سے سالگرہ یا دوسرے موقعوں پر پودا لگانے کا پکا ارادہ کر لو تو کیسا رہے گا؟ ظاہر سی بات ہے لوگوں کو اپنے آس پڑوس میں، اپنے گھر کے چاروں طرف یا پھر کہیں پہ بھی جہاں پہ جگہ ہو جو سفیشینٹ ہو اس کے لیے، تو وہاں پہ پودا روپن کرنا چاہیے، درخت لگانے چاہیے۔ تم لوگوں کی باتوں میں دم ہے بھائی، اور یہ مشورہ بھی بہت اچھا ہے۔ اپنی آنکھوں کے سامنے ایک ننھے سے پودے کو تناور درخت بنتے دیکھنا کتنا اچھا لگے گا۔ میں اپنے دوستوں کو بھی یہی مشورہ دوں گی۔ نغمہ بولی، تو وعدہ کرو اب تم ہمیں نہیں بھولو گی؟ چھوٹا لفافہ بولا۔ ہاں میں وعدہ کرتی ہوں کہ پلاسٹک کے لفافے کے بجائے تمہارا استعمال زیادہ کروں گی۔ نغمہ مسکرائی۔ اٹھو نغمہ، کھانا ٹھنڈا ہو گیا، ماں نے نغمہ کو جھنجھوڑتے ہوئے کہا۔ نغمہ ہڑبڑا کر اٹھی، اس نے آنکھیں مل کر فرش پر نظر ڈالی، زمین پر دیکھی، پھر کوڑے کی ٹوکری میں سے کاغذ کے لفافوں کو نکال کر جھاڑنے لگی جیسا کہ فوٹو میں دکھایا جا رہا ہے، تصویر میں، اور پھر ایک ڈبہ میں قرینے سے رکھنا، قرینے میں سلیقے سے۔ ماں اسے حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ بچوں کچھ الفاظ اور معنی ہیں، اس کو بھی آپ دیکھ لیں۔ شعاعیں کہتے ہیں لہریں کو یا کرنے کو، آلودہ مینس گندا، کفایت شعاری بچت کرنے کی عادت، قرینے مینس سلیقے سے، چناؤ انتخاب، ارد گرد مینس آس پاس، سراسر پوری طرح، تناور مطلب مضبوط گھنا۔ درج ذیل سوالات کے جوابات لکھیے۔ نغمہ کس کام میں لگی ہوئی تھی؟ تو نغمہ الماری صاف کرنے میں لگی ہوئی تھی۔ نغمہ کی الماری میں کیا رکھا ہوا تھا؟ تو لفافہ رکھا ہوا تھا۔ لفافے آپس میں کیا بات کر رہے تھے؟ لفافے آپس میں کہہ رہے تھے کہ لوگوں نے ہمیں بھلا دیا ہے۔ بڑے لفافے نے پلاسٹک کے کیا نقصان بتایا؟ تو پلاسٹک سے ماحول آلودہ ہو جاتا ہے۔ ہمیں ماحول کو آلودگی سے پاک رکھنے کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ ایک طریقہ بتایا۔ تو ظاہر سی بات ہے ہمیں ماحول کو آلودگی سے پاک رکھنے کے لیے زیادہ سے زیادہ درختوں کو لگانے چاہیے۔ اب ہے کہ خالی جگہ کو بھرے۔ نغمہ آج بہت خوش تھی تو اس میں خوش بڑھایا۔ الماری کا اوپر والا خانہ خالی کرنا پڑے گا۔ سوتے سوتے اس نے ایک عجیب و غریب خواب دیکھا۔ پلاسٹک کے اتنے فائدے جو ہیں، تم لوگوں کی باتوں میں دم ہے۔ دیے گئے الفاظ کے متضاد لکھیں۔ متضاد کہتے ہیں الٹے معنی والے الفاظ۔ خوش کا غم، فائدے کا نقصان، بیکار کا کارآمد، صاف کا گندا، جلدی کا دیری، چھوٹا کا بڑا، صحیح کا غلط، نقصان کا فائدہ۔ اس سبق میں ایک لفظ آیا ہے عجیب و غریب، اس میں دو لفظ کو واو کے ذریعے جوڑا گیا ہے۔ آپ بھی اس طرح سے لفظ بنائیں، جیسے شور اور غل الگ الگ لکھا ہوا، اگر اس کے بیچ میں اگر آپ واو کو لکھیں گے تو شور و غل ہو جائے گا، ایک ورڈ بن جائے گا۔ دن رات، بیچ میں واو لگا دیں گے تو دن و رات ہو جائے گا۔ شعلہ شبنم، اسی طرح سے شان و شوکت، علم و حکمت، جان و مال۔